बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंग राजू टेंसुन था टेंसुना दी मुंग सरा द्रे स्टेप मनी दी ज़मानी औरते वेलेश कमी ज़मानी दी यौ दे मौजूदा यौ दे तेरशवी और यौ दे रारवाना यू ते वेलेशी मौजूदा चिकम दे आगी ते इंग्लिश कोई प्रेजेंट चिकमा तेरशवी आगी ता फास्ट और चिकमा रारवानी आगी ता फ्यूचर वेलेशी आगा बकायदा उस पर जब बनने फ्री दे आगा लग स्टेप बस तस्वीर कम उस पर दिन रवा खुलो प्रेजेंट टेंस मुंग सर चो किस्म मंदी मुंग सर दी सलोर किस्म मंदी खफाज टू सेंटेंस जिकम दे दमुंगा जंसरा यो आम ज़ियात लिखली दा दे वजना चिता बिखो चवर मुकम्मल तरीके से फयाशे हाउस राजू टाइप्स ऑफ प्रेजेंट टेंस मुंग सर दी फ़िलहाल की अक़साम उर्दू की वेलेशी फ़िलहाली अक़साम द फ़िलहाल किस्मुना प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस फ़िलहाल सादा प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस फ़िलहाल जारी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस फ़िलहाल मुकम्मल प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस फ़िलहाल मुकम्मल जारी उस राजू मुंग ददी की चिकम दी हादा बस सिर्फ राहलो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस सिर्फ याव पॉजिटिव सेंटेंसेस हाबत रावाखलू फार्मूला प्रेजेंट इंडेपेंडेंट दे पॉजिटिव सेंटेंसेस चिकम दे कनता मंग सादा स्टेप बंदी रावाखलू यौ दी मुंग सरदी यौ दे सिंगुलर सब्जेक्ट्स और यौ दे फ्लोरल सब्जेक्ट और कृषि विधि फ्लोरल सब्जेक्ट हागा सिस तवेलशी आई दे वी दे यू दे दी दे जमा मैं हम तुम आप ओहो सही शवा जमा चिद्वा न ज़ियतनामी चियौ न ज़ियतनामी चिकमेलशी आहिदा जमा वेलेशी मिसाल दौर बंदी अहमद या अमजद अहमद एंड अमजद दा उर्दू की बोलते अहमद और अमजद सही शुदा जमा शुल मैं आई द पर राजी हम वी द पर राजी तुम यू द पर राजी आप यू द पर राजी और ओह दी द पर राजी फार्मूला जिता सब्जेक्ट प्लस वर्ब वन प्लस ऑब्जेक्ट शॉर्टकट वाले एस प्लस वर्ब वन प्लस ओ उस राजू मंगा सिंगुलर सब्जेक्ट मुंग सरदी ही शी एट वन नेम आगे की मुंग सर फ्लोर नेम मुंग से शो जमा चिकम दी की मुंग सर सिंगुलर सब्जेक्ट चिकम दी हा मुंग सर दगा दी वन नेम दे से शो उर्दू की वर्द शी वाहिद यौनम ओहो मुज़ाकर चे सड़ीवी या खजवी या गैर जानदरवी कोई एक नुम है बस आ चिकम यौ नुमवी सब्जेक्ट द सिंगुलर सब्जेक्ट मुंग सर फार्मूला दा सब्जेक्ट प्लस वर्ब वन प्लस एस या ई एस प्लस ऑब्जेक्ट से शुद्ध द सिंगुलर सब्जेक्ट फार्मूला दा सिंगुलर सब्जेक्ट फार्मूला मुंग सर एस वी एस पर ई एस प्लस ओ दिनम जाहिरी की सही शो उस रजू एस ये ई एस मुंग सरा अगली दी पॉजिटिव सेंटेंसेस की संगर अगली दी और पॉजिटिव सेंटेंसेस के बाद मुंगा सिंगुलर सब्जेक्ट सिर्फ राहुली चाहिए सरा सिर्फ एस या ई एस राजी हाँ आगे सर उस मुंगा गुरु पॉजिटिव सेंटेंसेस बरावखलू पॉजिटिव सेंटेंसेस की मुंग सर इंग्लिश के वर्क शिवी दी ही वॉच हैज़ हैंड्स वो अपने हाथ धोता है वो अपने हाथ धोती है शी वॉच हैज़ हैंड्स सही शुआ वो टीवी देखता है शी वॉच टीवी वो टीवी देखती है देखिए डिफरेंस दरकड़े वो अपने हाथ धोता है दीदा पर राजी सिर्फ ही वॉश हैज़ हैंड्स वो अपने हाथ धोती है शी वॉश हैज़ हैंड्स सही शुआ देखो इस दरके फासा की दी फासा धोता है दीदा पर ही वॉश हैज़ हैंड्स वो अपनी हाथ धोती है शी वॉच हैज़ हैंड्स वो टीवी देखता है ही वॉच टीवी वो टीवी देखती है शी वॉच टीवी फुल स्टॉप बनना पड़ेगा वो इम्तिहान पास करता है एट पास इज़ द टेस्ट वो इम्तिहान पास करते हैं एट पास इज़ द टेस्ट सिशवा वो स्कूल जाता है ही गोज़ टू स्कूल वो स्कूल जाती है शी गोज़ टू स्कूल सिशवा दाम अक्सर सिंगुलर नेम दी यस ये यस पा लगेज अलता बदस्ता सो है मच यस ये यस कम जेकी राजी लांद स्टेप मनी में इधर था कोलाव
د بل سټیټمنټ هو کولاو دلته لیکلي دي صحیح ده او لاندې مې سره واول او کانسونینټ درکړي دي. اوس راځو اوه शहद की मक्खी की तरह बनाती है शी बोजिज लाइक अबी. اوس مثال در باندې یس کوم سیزون سره راځي. اوس دې مثلا سیټ باندې وګورئ ending اخر رول قاعده اگزامپل مثال اس ایچ چې کوم ځای کې هم راته هغې سره به ای اس لګي سی ایچ چې کوم ځای کې هم راته هلته به ای اس لګي اس ایس چې کله هم راته هغه سره به هم ای اس لګي او چې کله راته هغه سره به هم ای اس لګي او زیډ چې کله راته هغې سره به هم ای اس لګي. اوس مثال در باندې اس ایچ به چېرته راځي واش وایي دونه وینځل اس ایچ اخري راغی ای اس به سره راځي صحیح شوه. مثالونه اگزامپل مې درکړي. بیا د سی ایچ کله چې واچ کتلو ته وایي واچس سی ایچ راغی ای اس به سره ولګي اس ایچ راغی پاس گذرنا تیریدل پاسز صحیح شوه. گو او راغی ای اس به سره ولګي صحیح شوه. گو جانه تلل بوز ای اس ډبل زیډ ای اس به سره ولګي. اوس راځو مور پازیټیو سینټنسز. پازیټیو سینټنسز کې به صرف موږ راواخلو دواړه سټیپه مې بیا هم درکړي دي خو هغې کې به صرف یو طرف باندې فلورل دی او بل طرف باندې سینګولر دی. دا پلورل به راواخلو هغې سره یس یس نه لګي صحیح شوه. دا پلورل دی ډیر دی. آی پلی فوټبال میں فوټبال کھیلتا ہوں آی پلی فوټبال د دې خپل د ټینس خپل رول دی پلورل سره یس یس نه لګي په پازیټیو کې او بل سره سینګولر سره یس یس لګي. آئی پلے فوٹبال میں فوٹبال کھیلتا ہوں آئی پلے فوٹبال زه کرکټ کھیل کوم زه د فوټبال کھیل کوم. یو ریڈ ا بک تم کتاب پڑھتی ہو تاسو کتاب پڑھاوئ. ہم غریبوں کی مدد کرتے ہیں وی ہیلپ د پور موږ د غریبانو مدد کوو. وہ آئس کریم پسند کرتے ہیں دی لائک آئس کریم هغه دی آئس کریم خوښوي. ہی ٹیچ انگلش وہ انگلش پڑھتا ہے هغه دی انگلش وایي. اوس راځو سینګولر سبجیکټ ته سینګولر سبجیکټ ته هغې سره یس کوم ځایونو کې لګي یا نه لګي. اوس به وګورو چې کوم ځای کې موږ سره یس لګي یا نه لګي. شی کوکس فوڈ وہ کھانا پکاتی ہے شی کوکس فوڈ هغه ډوډۍ پخلی کوي. اٹ سلیپس ان دا باکس وہ ڈبے میں سوتا ہے هغه په بکس کې وده کېږي. احمد کلاس میں پڑھتا ہے احمد اسٹڈیز ان کلاس احمد په کلاس کې سټډي کوي. میری والد دفتر میں کام کرتے ہیں مائی فادر ورکس ان این آفس ما پلار په دفتر کې کار کوي. پرندے آسمان میں اڑتے ہیں برڈس فلائی ان دا اسکائی مرغۍ الوزي په څه کې په اسمان کې. اوس واولز او کانسوننټ کله هم چې کانسوننټ د وای سره راغې نو موږ سره به هغه وای ماده شي آی ای اس به هغې پسې ولګي څه شوه. دا یو پوینټ ځان سره ښه کمپلیټ وساتئ. کانسوننټ پلس وای دا چې کوم ځای کې هم راله هلته به وای ختمه شي او وای په ځای باندې به ولیکي آی ای اس صحیح شوه. چې هر ځای کې هغلته چې پازیټیو سنټنسز وو او پازیټیو سنټنسز کې چې کله هم سینګولر راته هی شي ایټ دې له علاوه بیا بل سره په نه لیکي صحیح شوه. کانسوننټ کوم دي بی دی سی دی ډي دی اف دی جی دی ایچ دی جے دی کے دی ایل دی ایم دی این دی پی دی کیو دی آر دی ایس دی ټي دی وی دی ډبلیو ایکس وای او زیډ دا کانسوننټ دي. اوس به راځو واول ته واول موږ سره کوم دي ای دی ای دی آی دی او دی یو دی دا موږ سره واول دي صحیح شوله. اوس لاندې ولیکئ نوٹ هی شی ایٹ ایس ایس اور اس واحد کے ساتھ فعل کے آخر میں ایس لگی صحیح شوه. هی شیئر سره به اخري کې ایس لګي په پازیټیو سنټنسز کې. وسلام
سبسکرایب مې کوي. ډېره مهرباني. تھینک یو سو مچ. انشاءالله راتلونکي به تاسو سره دې نم ډېر ښه کوشش وکړم او کمنټ کې را سره ښه خسته ضروري ښکلی چې کوم په څیز باندې نه وي پوهېږي نو کمنټ وکړئ او کمنټ کې به انشاءالله زه تاسو نه جواب درکوم.